बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। एक डॉक्टर साहब के पास एक आदमी खड़ा था। उसने अपनी बीवी से कहा, इस बार भी बेटा ना हुआ तो हमारी नस्ल फिर नहीं चलेगी। डॉक्टर साहब ने पूछा, ये नस्ल चलाना क्या होता है? आपके जीन्स का अगली नस्ल में ट्रांसफ़र होना ही नस्ल चलना है ना? तो शौहर ने कहा, डॉक्टर साहब कोई नाम लेने वाला भी तो होना चाहिए। डॉक्टर ने जवाब दिया, आपके परदादे का क्या नाम है? वो आदमी हूँ हाँ करने लगा। डॉक्टर ने कहा, मुझे पता है आपको नाम नहीं आता। आपके परदादा को भी ये टेंशन होगी कि मेरा नाम कौन लेगा, और आज उसकी औलाद को उसका नाम भी पता नहीं। वैसे आपके मरने के बाद आपका नाम कोई ले या ना ले, आपको क्या फर्क पड़ेगा? आपका नाम लेने से कब्र में पड़ी आपकी हड्डियों को कौन सा सरूर आएगा? इल्लामा इकबाल को गुजरे काफी अरसा हो गया, आज भी निसाब में उनका जिक्र पड़ा जाता है। गंगाराम को मरे हुए काफी साल हो गए, लेकिन लोग आज भी गंगाराम हस्पताल की वजह से गंगाराम को नहीं भूले। ईदी साहब मर गए, लेकिन नाम अभी भी जिंदा है और रहेगा। कुछ ऐसा कर जाओ कि लोग तुम्हारा नाम लें, बेशक तुम्हारी नस्लें तुम्हें भूल जाएं। गौर व फिक्र कीजिए, कायनात की सबसे महबूब तरीन हस्ती रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा पर और उनकी आले मुबारक पर, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बेटे अता फरमाकर वापस ले लिए और एक बेटी से रहती दुनिया तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल को पूरी दुनिया में फैला दिया। बेटे नेमत हैं और नेमतों का हिसाब लिया जाएगा। बेटियां रहमत हैं और रहमतों का कोई हिसाब नहीं है। आज इंशाल्लाह सूरह यूनुस की आयत नंबर 8 से स्टार्ट करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उनका आखिरी ठिकाना जहन्नुम होगा, उन बुराइयों की पादाश में जिनका इक्तसाब वो अपने उस गलत अकीदे और गलत तर्ज अमल की वजह से करते रहे। इसकी तफसीर है, यहाँ से फिर दावे के साथ साथ उसकी दलील भी इशारतन बयान कर दी गई है। दावा ये है कि अकीदा आखरत के इनकार का लाजमी और कतई नतीजा जहन्नुम है, और दलील है कि इस अकीदे से मुनकर या खालिउल ज़हन होकर इंसान इन बुराइयों का इक्तसाब करता है जिनकी सज़ा जहन्नुम के सिवा और कुछ नहीं हो सकती। ये एक हकीकत है कि और हज़ार साल के इंसानी रवैये का तजर्बा इस पर शाहिद है। जो लोग खुदा के सामने अपने आप को जिम्मेदार और जवाबदेह नहीं समझते, जो इस बात का कोई अंदेशा नहीं रखते कि इन्हें आखिरकार खुदा को अपने पूरे कारनामा हयात का हिसाब देना है, जो इस मफरूज़े पर काम करते हैं कि ज़िंदगी बस यही दुनिया की ज़िंदगी है, जिनके नज़दीक कामयाबी और नाकामी का मेयार सिर्फ ये है कि इस दुनिया में आदमी ने किस कदर खुशहाली, आसाइश, शोहरत और ताकत हासिल की, और जो अपने इन्हीं मादा परस्ताना तखय्युलात की बिना पर आयात इलाही को नाकाबिल तवज्जो समझते हैं, उनकी पूरी जिंदगी गलत होकर रह जाती है। वो दुनिया में शुत्र बेमुहार बनकर रहते हैं, नहायत बुरे इखलाक व साफ का इक्तसाब करने में खुदा की ज़मीन को जुल्म व फसाद और फसक व फजूर से भर देते हैं और इस बिना पर जहन्नुम के मुस्तहिक बन जाते हैं। ये अकीदा आखरत पर एक और नोयत की दलील है। पहली तीन दलीलें अक्ली इस्तदलाल के कबील से थीं और ये तजर्बी इस्तदलाल के कबील से है। यहाँ इसे सिर्फ इशारतन बयान किया गया है, मगर कुरान में मुख्तलिफ मौक़ों पर हमें इसकी तफसील मिलती है। इस इस्तदलाल का खुलासा ये है कि इंसान का इनफरादी रवैया और इंसानी ग्रोहों का इज्तमाई रवैया कभी उस वक्त तक दुरुस्त नहीं होता जब तक ये शऊर और ये यकीन इंसानी सिरत की बुनियाद में पैवस्त न हो कि हमको खुदा के सामने अपने अमाल का जवाब देना है। अब गौर तलब ये है कि आखिर ऐसा क्यों है? क्या वजह है कि इस शऊर व यकीन के गायब या कमज़ोर होते ही इंसानी सीरत व किरदार की गाड़ी बुराई की राह पर चल पड़ती है? अगर अकीदा आखरत हकीकत नफ्सुल अमरी के मुताबिक ना हो और इसका इनकार हकीकत के खिलाफ ना होता, तो मुमकिन था कि इस इकरार और इनकार के नताइज एक लजूमी शान के साथ मुसलसल हमारे तजर्बे में आते। एक ही चीज़ से फहम सही नताइज का बरामद होना
اور اس کے عدم سے نتائج کا ہمیشہ غلط ہو جانا اس بات کا قطعی ثبوت ہے کہ وہ چیز بجائے خود صحیح ہے۔ اس کے جواب میں بسا اوقات یہ دلیل پیش کی جاتی ہے کہ بہت سے منکرین آخرت ایسے ہیں جن کا فلسفہ اخلاق اور دستور عمل سراسر دوہریت و مادہ پرستی پر مبنی ہے، پھر بھی وہ اچھی خاصی پاک سیرت رکھتے ہیں اور ان سے ظلم و فساد اور فسق و فجور کا ظہور نہیں ہوتا، بلکہ وہ اپنے معاملات میں نیک اور خلق خدا کے خدمت گزار ہوتے ہیں۔ لیکن اس استدلال کی کمزوری بعدنی تعمل واضح ہو جاتی ہے۔ تمام مادہ پرستانہ لا دینی فلسفوں اور نظامات فکر کی جانچ پڑتال کر کے دیکھ لیا جائے، کہیں ان اخلاقی خوبیوں اور عملی نیکیوں کے لیے کوئی بنیاد نہ ملے گی جن کا خراج تحسین ان نیکوکار دوہریوں کو دیا جاتا ہے۔ کسی منطق سے یہ ثابت نہیں کیا جا سکتا کہ ان لادینی فلسفوں میں راست بازی، امانت، دیانت، وفائے عہد، عدم رحم فیاضی، اثار، ہمدردی، ضبط و نفس، عفت، حق شناسی اور ادائے حقوق کے لیے محرکات موجود ہیں۔ خدا اور آخرت کو نظر انداز کر دینے کے بعد اخلاق کے لیے اگر کوئی قابل عمل نظام بن سکتا ہے تو وہ صرف افادیت کی بنیاد پر بن سکتا ہے۔ باقی تمام اخلاقی فلسفے محض فرضی اور کتابی ہیں، نہ کہ عملی اور افادیت جو اخلاق پیدا کرتی ہے۔ اسے خواہ کتنی ہی وسعت دی جائے، بہرحال وہ اس سے آگے نہیں جاتا کہ آدمی وہ کام کرے جس کا کوئی فائدہ اس دنیا میں اس کی ذات کی طرف یا اس معاشرے کی طرف جس سے وہ تعلق رکھتا ہے پلٹ کر آنے کی توقع ہو۔ یہ وہ چیز ہے جو فائدے کی امید اور نقصان کے اندیشے کی بنا پر انسان سے سچ اور جھوٹ، امانت اور خیانت، ایمانداری اور بے ایمانی، وفا اور عذر، انصاف اور ظلم، غرض ہر نیکی اور اس کی ضد کا حسب موقع ارتکاب کرا سکتی ہے۔ ان اخلاقیات کا بہترین نمونہ موجود زمانہ کی انگریزی قوم ہے، جس کو اکثر اس امر کی مثال میں پیش کیا جاتا ہے کہ مادہ پرستانہ نظریہ حیات رکھنے اور آخرت کے بہترین تصور سے خالی ہونے کے باوجود اس قوم کے افراد بالعموم دوسروں سے زیادہ سچے، کھرے، دیانتدار، عہد کے پابند، انصاف پسند اور معاملات میں قابل اعتماد ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ افادی اخلاقیات کی ناپائیداری کا سب سے زیادہ نمایاں عملی ثبوت ہم کو اسی قوم کے کردار میں ملتا ہے۔ اگر فی الواقعہ انگریزوں کی سچائی، انصاف پسندی، راست بازی اور عہد کی پابندی اس یقین و اذعان پر مبنی ہوتی کہ یہ صفات بجائے خود مستقل اخلاقی خوبیاں ہیں، تو آخر یہ کس طرح ممکن تھا کہ ایک ایک انگریز تو اپنے شخصی کردار میں ان کا حامل ہوتا، مگر ساری قوم مل کر جن لوگوں کو اپنا نمائندہ اور اپنے اجتماعی امور کا سربراہ بناتی ہے، وہ بڑے پیمانے پر اس کی سلطنت اور اس کے بین الاقوامی معاملات کے چلانے میں اعلانیہ جھوٹ، بدعہدی، ظلم، بے انصافی اور بد دیانتی سے کام لیتے اور پوری قوم کا اعتماد ان کو حاصل رہتا۔ کیا یہ اس بات کا صریح ثبوت نہیں ہے کہ یہ لوگ مستقل اخلاقی قدروں کے قائل نہیں ہیں، بلکہ دنیاوی فائدے اور نقصان کے لحاظ سے بیک وقت دو متضاد اخلاقی رویے اختیار کرتے ہیں اور کر سکتے ہیں؟ تاہم اگر کوئی منکر خدا و آخرت فی الواقع دنیا میں ایسا موجود ہے جو مستقل طور پر بعض نیکیوں کا پابند اور بعض بدیوں سے مجتنب ہے، تو در حقیقت اس کی یہ نیکی اور پرہیزگاری اس کے مادہ پرستانہ نظریہ حیات کا نتیجہ نہیں ہے، بلکہ ان مذہبی اثرات کا نتیجہ ہے جو غیر شعوری طور پر اس کے نفس میں متمکن ہے۔ اس کا اخلاقی سرمایہ مذہب سے چرایا ہوا ہے اور اس کو وہ ناروا طریقے سے لا مذہبی میں استعمال کر رہا ہے، کیونکہ وہ اپنی لا مذہبی و مادہ پرستی کے خزانے میں اس سرمایہ کے ماخذ کی نشاندہی ہرگز نہیں کر سکتا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 9 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔